बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, आप जानते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त तहरीक अदम एतमाद के हवाले से एक ख़ास किस्म का माहौल बना हुआ है और अगले दो या तीन दिन के अंदर फैसला हो जाना है। तहरीक अदम एतमाद को लेकर एक ऐसे ख़त का चर्चा है पूरे पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में, जो दरअसल होता यह है कि एक बहुत बड़ी जो आज की एक आलमी ताकत है उसके कुछ जो सफारतकार हैं वो हमारे उस मुल्क के दारुल खिलाफ में मौजूद सफ़ीर से और चंद ऑफिशियल से मिलते हैं और इनके दरमियान आपस में एक गुफ्तगू होती है जिसके मिनट्स लिखे जाते हैं, लफ्ज़ ब लफ्ज़ तहरीर लिखी जाती है, जिसमें मेज़बान मुल्क के जो सफारतकार हैं वो पाकिस्तान के सफ़ीर और उनके दूसरे ऑफिशियल्स को ये बताते हैं कि उस वक्त जो है वो 7 मार्च थी, 7 मार्च के जो है आपके प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक आ रही है। अगर ये तहरीक कामयाब हो जाती है और तो फिर तो पाकिस्तान और उस आलमी ताकत के दरमियान ताल्लुकात जो हैं वो मामूल पर आ सकते हैं, और अगर ये कामयाब नहीं होती और आपके मौजूदा प्राइम मिनिस्टर रह जाते हैं तो फिर उस आलमी ताकत और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात को बहुत शदीद नुकसान होगा और उसका सारा खमियाजा और नुकसान पाकिस्तान को बर्दाश्त करना पड़ेगा। और एंड में जब ये भी पूछा जाता है उनसे कि चलें जी आज की तो मुलाकात हो गई, फिर इंशाल्लाह जल्दी मुलाकात होगी, तो वो मेज़बान मुल्क के सफारतकार ये कहते हैं कि अगर आपकी ये तहरीक अदम एतमाद कामयाब नहीं होती, यानी आपके प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म हाउस में मौजूद रहते हैं, तो इस मुलाकात को आप आज आखिरी मुलाकात समझें। तो अब हुकूमत पाकिस्तान जो है इस वक्त ये जो मिनट्स थे वो हमारी वज़ारत ख़ारजा को मौसूल होते हैं, हमारे फॉरेन मिनिस्टर जो है वो प्राइम मिनिस्टर को दिखाते हैं, प्राइम मिनिस्टर हमारी अस्करी क़यादत को दिखाते हैं, और अब ये तकरीबन पूरी पाकिस्तानी कौम जान चुकी है कि ये मुल्क कौन सा है, थ्रेट उसने किस तरह की दी है और आगे उसका लाहे अमल क्या है। दरअसल हम जो भी फैसला करते हैं, हमारी जो भी सोच होती है वो हमारे माजी के जो हमारे तजर्बा होता है, हमारा मुशाहिदा होता है या जो हमारे साथ बीतती है, हम उसकी रोशनी में फ़ैसला करते हैं। और पाकिस्तानी कौम को ये यकीन है कि पाकिस्तान में जो कुछ भी होता है वो अमेरिका की वजह से होता है, इसी आलमी ताकत की वजह से होता है। चाहे यहाँ हुकूमतें रहें, हुकूमतें बनाई जाएँ, हुकूमतें उल्टाई जाएँ, बिगाड़ी जाएँ, और फिर यहाँ ऐसे ऐसे लोग भी जो हैं वो उनको मंजरनामे से हटाया गया है जो इस आलमी ताकत की ख्वाहिशात के बरअक्स चलना चाहते थे। भले वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब हों, भले वो ज़िया उल हक़ साहब हों, तो आपके सामने इसी तरह की बहुत सारी हुकूमतें भी हटाई गई जिन्होंने पाकिस्तान के मफादात के बरअक्स उस आलमी ताकत की बात नहीं मानी, तो उसका अंजाम हम सब के सामने है। यही वजह है कि इन तजर्बात की रोशनी में हर आम पाकिस्तानी ये समझता है कि पाकिस्तान में वही कुछ होता है जो अमेरिका चाहता है। तो एक लंबे अरसे के बाद भुट्टो साहब के बाद जिन्होंने पाकिस्तानी कौम को इज़्ज़त नफ्स सिखाई, खुददारी सिखाई, कौमी हमायत और गैरत सिखाई, और फिर उन्हें तख्ता-ए-दार पे लटका दिया गया और पूरी पाकिस्तानी जो कौम है वो खामोशी का जो है ना वो बुत बनकर बैठी रही और किसी ने इसको रिस्पॉन्ड नहीं किया। और अब फिर इमरान खान ने उसी कौमी गैरत के सफ़र को वहीं से शुरू किया है जहाँ से भुट्टो साहब ने छोड़ा था, और उसका अंजाम भी अब हमारे सामने है। अगर आज भी पाकिस्तानी कौम खामोश रहती है, हमारे इदारे खामोश रहते हैं, और अगर इसी साजिश के नतीजे में इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हो जाती है, जिसके आसार बिल्कुल वाज़े सामने आ रहे हैं, क्योंकि जो नंबर है जो गेम्स का उसमें अब इमरान खान बिल्कुल लग रहा है कि वो प्राइम मिनिस्टर हाउस की जो उनकी जो एक ओहदा है वो ख़त्म होने जा रहा है। इसमें कौन से लोग पीछे हैं, कौन कौन अपनी गेम खेल रहे हैं, वो इस वक्त पूरी पाकिस्तानी कौम जान चुकी है। और सबसे ख़तरनाक बात यह है कि भी अब जो फैसल वावडा ने यह भी कहा है कि इमरान खान को जो है अब सिर्फ मंजरनामे से हटाया नहीं जा रहा बल्कि उन्हें मारने की एक साजिश भी रचाई जा रही है, और ये एक बहुत बड़ी ख़तरनाक बात है। इस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान ने वो जो मिनट्स हैं ख़त की शक्ल में, आप अपने कहें डॉक्यूमेंट कहें, कोई तहरीर कहें, जो भी हैं वो अस्करी क़यादत भी दिखाए हैं। इस वक्त जो है तकरीबन नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास भी हो रहा है जिसमें तमाम सर्विसेज के चीफ भी होंगे और कुछ मिनिस्टर्स भी होंगे। इसमें भी प्राइम मिनिस्टर उस ख़त को ज़ेर बहस लाएंगे, और फिर जो है वो पार्लियामेंट का एक मुश्तरका इजलास की बात भी हो रही है, या कौमी असम्बली का इन कैमरा सेशन उसकी बात भी हो रही है ताकि ये ख़त दिखाया जा सके। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कुछ सहाफ़ियों के साथ भी इस ख़त या इस मिनट्स या इस तहरीर के कुछ जो नुकात हैं
وہ شیئر کیے ہیں، ان سب باتوں کے نتیجے میں ایک بات تو طے ہے کہ پوری پاکستانی قوم کے دل میں یہ بات آ چکی ہے کہ عمران خان کو سازش کے تحت، عالمی سازش کے ساتھ ہٹایا جا رہا ہے، کیونکہ ان منٹس کے اندر بھی یہی ہے کہ وزیر اعظم پاکستان کو کسی بھی صورت میں اس وقت روس کا دورہ نہیں کرنا چاہیے تھا جب یوکرین اور روس کے درمیان جنگ ہو رہی تھی۔ اسی طرح چین کے ساتھ پاکستان کی بڑھتی ہوئی قربتیں بھی امریکہ کو پسند نہیں ہیں، اور پھر پاکستان کی دیکھا دیکھی جس طرح یو اے ای اور سعودی عرب نے بھی امریکہ کی کو آنکھیں دکھانا شروع کر دی ہیں، اور پھر ایک بلاک بنتا ہوا نظر آ رہا ہے ایشیا میں، جہاں دنیا کی سب سے بڑی آبادی رہتی ہے۔ اب چین کے دیکھ لیں آبادی، روس کی آبادی کو دیکھ لیں، پاکستان کو دیکھ لیں، پھر ایران ہے، پھر ترکی ہے، کچھ عرب ممالک بھی شامل ہو رہے ہیں، اور پھر اس عالمی طاقت کو یہ بھی ایک شکوہ یا تکلیف رہی ہے کہ پوری طرح سے دباؤ کے باوجود، حالانکہ سارے عرب ممالک جو ہیں وہ تسلیم کرنے کے لیے تیار تھے اسرائیل کو، لیکن پاکستان کے پرائم منسٹر نے اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ تو یہ ایک پرخاش بھی اس عالمی طاقت کے جو ایوانوں کے اندر موجود ہے۔ اور اگر اب خدا نخواستہ پرائم منسٹر عمران خان منظر نامے سے ہٹ جاتے ہیں یا انہیں کسی قسم کا نقصان پہنچتا ہے، تو پھر پاکستانی جو بوڑھے پاکستانی ہیں وہ تو پہلے یقین کرتے تھے کہ جو کچھ بھی چاہتا ہے، یہ عالمی طاقت چاہتی ہے پاکستان میں ہو جاتا ہے، لیکن اب پھر ہماری نئی نسل جو ہے نا وہ بھی یہ جو ہے وہ یقین کرنے پر مجبور ہو جائے گی کہ پاکستان ابھی تک آزاد نہیں ہے، خود مختار نہیں ہے، انڈیپینڈنٹ نہیں ہے، یہاں کی پالیسیاں وہی چلتی ہیں جو عالمی طاقتیں طے کرتی ہیں، تو پھر ہمیں اس آزادی کا کیا فائدہ ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کے فی الوقت، آج کے دور میں جب عمران خان پوری پاکستانی قوم کی نمائندگی کر رہا ہے اور آزادانہ خارجہ پالیسی اپنانے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس کی جان کو بھی اس وقت خطرات ہیں، تو ہر اس پاکستانی کو عمران خان کا کھول کر ساتھ دینا چاہیے جو پاکستان کے لیے جیتا ہے، پاکستان کے لیے مرتا ہے۔ بھلے آپ کم جی لیں، تھوڑی عمر کے لیے جی لیں، لیکن غیرت کے ساتھ جئیں۔ زیادہ لمبی عمر اور بغیر خودداری کے جینا، اس کا میں سمجھتا ہوں کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر عمران خان آج للکار کر کھڑا ہوا ہے، عالمی طاقتوں کی آنکھوں میں آنکھیں ملا کر کھڑا ہے اور پاکستانی قوم کی جذبات کی، غیرت کی، خودداری کی، قومی حمیت کی نمائندگی کر رہا ہے، تو پھر اب پوری پاکستانی قوم کو اس کا ساتھ دینا چاہیے۔ اور میں عمران خان صاحب کی خدمت میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ اقتدار میں آنے کی جلدی کی وجہ سے انہوں نے اپنے پی ٹی آئی کے ورکرز کو نظر انداز کر کے جس طرح دھڑا دھڑ الیکٹیبلز کو اپنی پارٹی میں شامل کیا، آج وہی الیکٹیبلز ہیں جو جا کر سندھ ہاؤس میں بیٹھ کر وہ مخالفین کے ساتھ جا کر بیٹھتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو یہ تانے بھی سننے پڑتے ہیں۔ میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ یہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ فیس 7 ہو جائے حکومت پاکستان کی، عمران خان کی بھی اور اپوزیشن کی بھی، اور ون سی صورت حال ہو کہ تحریک عدم اعتماد بھی واپس لے لی جائے اور پھر الیکشن بھی 1، 2 یا 4 مہینے کے بعد آ جائیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو مقابلہ کر کے ہار جانا چاہیے، بجائے اس طرح کے بزدار کی قربانی کی طرح پھر وہ تانے سنیں۔ وہ مقابلہ کریں، ہار جائیں کوئی بات نہیں، اپنا ان کا جو ایک نیریٹو انہوں نے قوم کے سامنے بیان کیا ہے کہ میں اکیلا ہوں اور باقی سب لوگ میرے مخالف ہیں، اور میں پاکستان کی نمائندگی کر رہا ہوں، عالمی طاقتیں پاکستان کے مفادات کے خلاف کام کر رہی ہیں، میں ساری طاقتوں سے اس وقت نبردہ ہوں۔ اسی نیریٹو کو لے کر عمران خان کو آگے بڑھنا چاہیے۔ الیکشن آج نہیں صحیح، کل صحیح، 2 مہینے بعد، 4 مہینے بعد، 6 مہینے بعد آ جائیں گے، پھر عمران خان وہ عمران خان بن کر قوم کے سامنے آئے گا جو حقیقی معنوں میں قوم کی نمائندگی اور قوم کے جو ہے وہ جذبات کی ترجمانی کر سکے گا۔ اس وقت بھی اسے خیال رکھنا چاہیے کہ پی ٹی آئی کے چہروں کو ہی وہ آگے لے کر آئیں، بجائے اس کے کہ الیکٹیبلز کے آگے پیچھے ان کو لے کے آئیں اور وہ اسی طرح کا دھوکہ دے کے جائیں جس طرح ابھی بھی آپ کے 22 ارکان جو ہیں وہ سندھ ہاؤس میں جا کر چائے پی رہے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وقت ہے، اور اس سے بڑا اور جو ہے وہ امتحان نہیں ہوگا جس امتحان سے اس وقت، چیلنج سے اس وقت عمران خان گزر رہا ہے۔ ہر وہ پاکستانی جو غیرت رکھتا ہے، قومی غیرت رکھتا ہے، حمیت رکھتا ہے اور پاکستان سے محبت کرتا ہے، اسے کھل کر آج عمران خان کا ساتھ دینا چاہیے۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک اجازت، السلام علیکم۔